नंदा बयान दे जो कुरान करीम द आसमान ना दुनिया ता पकमा तरीका नाजिल दल शुरू शुरू और ब्या जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम बा कुरान करीम पकमा तरीका रावड़ो दा यो दो खबरी दी उलमाए मुहक्किकीन वाई छे कुरान करीम द लौह महफूज ना मुकम्मल किताब दुनिया आसमान की अवजैद है चागे तब बैतुल इज्जत वाई मुकम्मल किताब द लौह महफूज नरा नाजिल शो बैतुल इज्जत के खुदेश कता सुख्याल कई पर कुरान करीम के दद नुज़ूल मुताल्लिक दो किस्म आयातु नारागली यो आयात दादे चे इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र और यो आयात दादे चे इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका नो उलमा लिखी चे लैलतुल क़द्र और लैला मुबारका के फर्क दे मुहक्किकीन उलमा दे तरफ तदी चे लैला मुबारका और लैलतुल क़द्र चे दे दादवाड़ा यौ शे नामे बदली कल देश पेता लैला मुबारका वेलेशी और कल देश पेता लैलतुल क़द्र वेलेशी ज़कच कुरान करीम के तारुज निश्ता दा पटोल कुरान की निश्ता चे अल्लाह पाक यो जे के यो सवेली और बल जे के बल सवेली चरथ च पजारे जाहिर बांधे तारुस कारी नो अगा तारुस चे दे दागे जवाब ब्या कुरान करीम पखपल कड़ी उस अफसोस दादे चे कुरान करीम तासु तयाद वे नो यो सवाल बजहन के दरगले वे चे मशरिक और मगरिब दा दो जिहत दी मशरिक दे तरफ तो हुई और मगरिब दे तरफ तो हुई नो खुदा तरफ मशरिक दे और दा तरफ मगरिब दे उस कुरान के रागली दी रब्बुल मशरिक वल मगरिब अल्लाह का जात ते चागद मशरिक और द मगरिब रब बल जे के कुरान के रागली दी रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन अल्लाह द दो मशरिक को खुदा दे और द दो मगरिब खुदा योजे की सीगा द मुफरद रागले दा मशरिक और मगरिब और योजे की सीगा द तस्निये रागले दा मशरिकैन और मगरिबैन बलजे के कुरान के रागली दी रब्बुल मशारिक वल मगारिब सीगा द जम रागले दा अल्लाह द डेरो मशरिकुन खुदा दे और द डेरो मगरिबुन खुदा नु तासु ख्यालु के यो कुरान दे यो मशरिक और मगरिब दे यो जे की अल्लाह सीगा द मुफरद वर्ता वेले दा यो जे की सीगा द तस्निये वेले दा और यो जे की सीगा द जमे में नो पजाहिर के सड़े दा उगूरी नो तारुज दे पदरे वाड़ो आयातुनु की कि भाई यो मशरिक और मगरिब दे नो कला वर्ता खुदा दो वाली वेली दी और कला वर्ता खुदा डेर मशरिक और डेर मगरिब वाली वेली उलमा वही चे दे जवाब दा दे शर्त च अल्लाह पाक रब्बुल मशरिक़े और रब्बुल मगरिबे वेली दी नुदा अल्फाज पे एतबार द जिहद सर दी यानी जिहद द मशरिक और जिहद द मगरिब चे दे दा यो दे दा मशरिक दे दा मगरिब खबर सही
چرته چې الله پاک ورته مشرقین او مغربین ویلي دي، دو مشرق او دو مغربه، دا ورته په اعتبار د صيف او د شتا ویلي دي، د اوړي او د جمی. تاسو وګورئ اوړي کې جمی نور د یو ځای نه طلوع کوي او په یو ځای پریوزي، جمی کې چې د نور د یو ځای نه طلوع کوي او په بل ځای پریوزي. نو الله د تسنیه صيغه په دې اعتبار ویلې ده چې په اوړي او په جمی کې د نور او د سپوږمۍ د پریوت نور د پریوتو جهتونه جدا دي. نو د دې وجنا الله پاک صيغه د تسنیه ویلې. چرته کې چې الله پاک رب المشارق والمغارب ویلي، ډېر مشرقونه او ډېر مغربونه، نو ډېر مشرق او ډېر مغرب الله په اعتبار د نکاتو سره ورته ویلي. نن چې کومې نکتې نه نور طلوع کی، سبا د هغه نکتې نه بیا نه کوي، بیا د بلې نکتې نه کوي. نو د جمع صيغه الله په اعتبار د نکاتو سره ویلې ده. رحمان بابا وی دا چې خیجی دغه نوې نوې انوار ده، هر چې پریوزي هغه نشي خطه. بیا د دې دا معنا نه ده نور هم یو ده په دنیا کې، او سپوږمۍ هم یو ده. سیارې د ستورو ته وایي، وړې سیارې د شپې تاسو ګورئ، او نور سپوږمۍ چې ده دا هم 2 سیارې.